अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सुन मेरे दिल की नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। पूरा ड्रामा तो एक तरफ नाजरीन, लेकिन बिलाल का शर्माना एक तरफ। आप में से किस किस को क्यूट लगा जब वो हमशा से बात करते हुए कह रहा था कि मैं बात तो करना चाहता हूँ पर मुझे बड़ी शर्म आ रही है। तो नाजरीन, कहानी में ये होता है कि बिलाल अब्दुल्ला जावियर को कामयाब इलाज के बाद वापस लेकर आता है। होना तो ये चाहिए था कि हमें दिखाया जाता कि जावियर को वो इलाज के लिए बाहर लेके जा रहा था तो सदफ वो 8 करोड़ का चेक तो वापस कर देती ना। अब क्या वो भी रख लिए? शायद रख ही लिए, 8 करोड़ भी रख लिए, लड़के का कैंसर भी ठीक करवा लिया, बेचारे ने अपना ब्लड भी दे दिया। अब तो बाकी जान ही रह गई है और लगता है वो भी सदफ लेकर ही रहेगी। अब बिलाल अब्दुल्ला जब एयरपोर्ट पे आता है तो इन लोगों के करीब भी नहीं आता, बल्कि वो चोरी चोरी सदफ की तरफ देखता रहता है और वहीं से चला जाता है। और फिर वो जाते हुए गाड़ी में हमशा को कहता है कि मैं तो उनके पास इसलिए नहीं गया कि खामखा में अगर वो मेरा शुक्रिया अदा करते तो मुझे बहुत शर्म आनी थी। इसके बाद बिलाल अब्दुल्ला ने फैसला किया होता है कि वो हमशा से बात करे, उसको अपने और सदफ के बारे में बताए ताकि हमशा सदफ से उसकी राय ले सके। लेकिन अभी वो बात करने ही लगा होता है कि बीच में सदफ का फोन आ जाता है, क्योंकि सदफ की वालदा कहती है कि हमने उसका शुक्रिया तो अदा ही नहीं किया, ऐसा लग रहा है जैसे कोई गुनाह किया हो। और वो सदफ को कहती है कि तुम बिलाल को फोन करके खाने पे बुलवाओ। फिर ऐसा ही होता है, जब बिलाल हमशा से बात कर रहा होता है तो उस दौरान ही सदफ का फोन आ जाता है। उसको तो सदफ की ये मामूली सी बातें कि आप हमारे घर आइएगा, हमें बहुत खुशी होगी, हमारा घर तो छोटा है लेकिन हमारे दिल बड़े हैं, वो बेचारा यही बातें बार बार याद करके हंस रहा होता है, खुश हो रहा होता है। शायद उसको यही बातें रोमांटिक लग रही होती हैं। बहरहाल दूसरे दिन बिलाल अब्दुल्ला मुकर्रा वक्त से घंटा पहले ही वहां पहुंच जाता है। उसने हमशा को बोला होता है कि मेरे साथ चलो। हमशा पहले तो खाम खा के नखरे करती है और फिर कहती है कि आप कहेंगे तो मैं कहीं भी चली जाऊंगी। जाना तो उसने होता ही है। जबकि दूसरी तरफ सदफ अमार को फोन कर देती है। ये तो आप देख ही चुके हो कि सदफ ने अमार को शादी के लिए हाँ कर दी है। सदफ अमार को कहती है कि हमने बिलाल अब्दुल्ला को खाने पे बुलवाया है। तो वो पूछता है तो उसने क्या कहा? वो कहती है कि मैंने उसे बोला कि 9 बजे आना। तो वो कहता है कि मैं 8 बजे ही आ जाऊंगा, तुम भी 8 बजे आ जाना। वो कहता है कि 8 बजे क्यों आएगा? अब अमार भी दिल ही दिल में इसी खदशे में है कि बिलाल अब्दुल्ला सदफ को चाहता है। उसकी आंखों में वो सदफ के लिए पसंदीदगी देख चुका है, इसलिए वो डरता है कि कहीं बिलाल अब्दुल्ला ही बाजी न ले जाए। दूसरे दिन बिलाल अब्दुल्ला जब सदफ के घर में आता है तो वो इन लोगों के साथ बैठता है, बहुत खुश होता है। जावियर के साथ उसके कमरे में जाता है। अमार भी यहाँ पर आया होता है। वो भी ये बात बार बार नोट कर रहा होता है कि बिलाल अब्दुल्ला तो इनमें कैसे घुल मिल गया। लगता ही नहीं कि वो इतना ज्यादा अमीर आदमी है, इस छोटे से घर में कितना खुश है। जावियर के कमरे में जाता है बिलाल अब्दुल्ला तो उसके वालिद की तस्वीर उठाते हुए कहता है कि तुमसे पहले मेरी इनसे दोस्ती थी, ये तो मुझे डांट भी लिया करते थे। जावियर कहता है कि मुझे तो कभी नहीं डांटा इन्होंने। तो बिलाल अब्दुल्ला हंसते हुए कहता है कि तुम बुरे काम जो नहीं करते ना, इसलिए। बिलाल अब्दुल्ला ने सोचा होता है कि सदफ का हाथ मांगने से पहले एक दफा मुझे सदफ से उसकी राय जरूर ले लेनी चाहिए। सदफ के घर खाना खाते हुए बिलाल अब्दुल्ला कहता है सदफ की वालदा से कि लड़कियों के बारे में मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ठीक नहीं था, मुझे लगता था कि सब एक जैसी होती हैं। तो सदफ की माँ पूछती है कि एक जैसी मतलब? वो कहता है कि मेरा मतलब है कि अच्छी नहीं होती, अनफेथफुल होती हैं। तो इसके बाद आपको दिखाया जाएगा कि बिलाल अब्दुल्ला सदफ की वालदा को कहता है कि अगर आप इजाजत दें तो मैं एक बात करना चाहता हूँ, बल्कि आप यूं कहें कि मैं आपसे कुछ मांगना चाहता हूँ। सदफ की वालदा बहुत ही प्यार से उसको कहती है कि इस घर में से तुम किसी की जान भी मांग लोगे ना तो मिलेगी, हमारी जरूरत नहीं है कि तुम्हें इनकार कर सके। बिलाल अब्दुल्ला कहता है कि मुझे जान की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ आपसे ये कहना चाहता था कि अगर आपकी इजाजत हो तो मैं क्या सदफ को थोड़ी देर के लिए बाहर लेकर जा सकता हूँ। सदफ की वालदा तो बिलाल अब्दुल्ला की आंखों में सदफ के लिए मोहब्बत देख ही चुकी होती है और वो खुद भी दिलो जान से राजी होती है। वो तो इस इंतजार में होती है कि बिलाल अब्दुल्ला सदफ का रिश्ता मांगे और वो जल्दी से हाँ कर दे। लेकिन सदफ, जिसके दिल में भी बिलाल अब्दुल्ला के लिए काफी ज्यादा इज्जत बल्कि शायद मोहब्बत भी थी, लेकिन हमशा की बातों के बाद वो काफी ज्यादा डर गई है। सदफ की वालदा जब बिलाल अब्दुल्ला को कहती है कि ठीक है आप सदफ को लेकर जा सकते हैं, मुझे कोई इतराज नहीं है, सदफ जाने ही लगती है कि हमशा उसका हाथ पकड़ते हुए कहती है कि पहले मेरी बात तो सुन लो और उसे
کمرے میں لے جاتی ہے۔ ہمشا کو اپنا ہی خطرہ ہوتا ہے کہ اگر صدف بلال عبداللہ کے ساتھ باہر چلی گئی تو یقیناً ان لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ ہو جائے گی اور صدف بلال عبداللہ کے ساتھ رشتے کے لیے مان جائے گی، اور یہی تو وہ نہیں چاہتی ہوتی کہ بلال عبداللہ میرے ہاتھ سے جائے۔ اس نے بلال عبداللہ کی خاطر سچی محبت کرنے والے فراز کا بھی دل توڑا، تو ہمشا کو تو یہی ڈر ہوتا ہے کہ کہیں اس کی بد دعا ہی نہ لگ جائے۔ کمرے میں جانے کے بعد عمار بھی ان کے ساتھ ہوتا ہے، تو عمار اس کو کہتا ہے کہ ٹھیک ہے وہ آ گیا، تم لوگوں پہ اس کے بہت احسانات ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ تمہیں گاڑی میں بٹھا کر ساتھ لے جائے اور امی کہیں کہ چلی جاؤ۔ ہمشا اس کو کہتی ہے کہ ایک دن میں نے کسی کو کہتے سنا تھا کہ جب لڑکی ہاتھ نہ آئے تو یہ اس پر ضد کر لیتا ہے۔ صدف اس کو کہتی ہے کہ جب تم بلال عبداللہ کے بارے میں اس طرح کی باتیں کرتی ہو تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ بیٹھ کر میرا سودا کر رہا ہے۔ بہرحال عمار کی باتوں کے بعد صدف بلال عبداللہ کے ساتھ جانے سے شاید انکار کر دے۔ بلال عبداللہ تو اس کی اس بات کا بھی برا نہیں مانے گا، وہ سوچے گا کہ شاید ابھی یہ وقت ہی نہیں ہے، مجھے پھر کسی وقت بات کرنی چاہیے، اور اس کا یہ پھر کسی وقت ایسے ہی رہ جائے گا بیچارے کا۔ دوسرے دن جب صدف آفس میں جاتی ہے تو ہمشا اس کو گھیر لیتی ہے، اس کو لگتا ہے کہ ابھی شاید صدف ڈگمگا رہی ہے، صحیح فیصلہ نہیں کر رہی، تو وہ مزید چال چلتی ہے۔ وہ کہتی ہے صدف کو کہ کتنی گہری چال چلی ہے اس نے، دنیا یہ مانے گی کہ اس نے تم لوگوں پہ بہت بڑا احسان کیا ہے، لیکن کسی کے فرشتوں کو بھی نہیں پتا کہ اس نے احسان کیا کیوں۔ تو آپ کو دکھایا جائے گا کہ ہمشا کا وار بالکل خالی نہیں جائے گا۔ صدف کے دل و دماغ پہ ہمشا کی باتیں اس بری طرح سے اثر کرے گی کہ وہ اسی بھرم میں چلی جائے گی کہ شاید وہ بھی عمار کو پسند کرتی ہو، حالانکہ جب جب وہ عمار کے ساتھ شادی کا سوچے گی تو اس کے دل میں اس کے لیے کوئی بھی فیلنگ نہیں ہوگی، لیکن بلال عبداللہ کا نام لیتے ہی اس کا دل دھڑکنے لگ جائے گا۔ لیکن وہ اس بات سے انجان بالکل پاگل عمار کے ساتھ شادی کے لیے رضامند ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد یہ بات ہمشا بلال عبداللہ کو بھی بتا دیتی ہے، اسے بتاتی ہے ہمشا کہ صدف کی تو شادی طے ہو رہی ہے۔ آپ کو دکھایا جائے گا کہ ہمشا جا کے خود جلتی پہ تیل لگائے گی اور بلال عبداللہ کو بتائے گی کہ صدف اور عمار کی تو شادی ہو رہی ہے، لیکن آپ لوگوں کو اس بارے میں بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ صدف تو بلال عبداللہ کی ہی ہوگی۔ آخر عمار اور صدف کی شادی کی تیاریاں شروع ہو جائیں گی۔ بلال عبداللہ بہت زیادہ دکھی ہوگا اور آپ کو دکھایا جائے گا کہ وہ دوبارہ سے ویسے ہی ہو جائے گا، وہ دوبارہ سے شراب نوشی شروع کر دے گا، لیکن صدف کی محبت اس کے دل سے کم نہیں ہوگی۔ تو اس پل اسے سمجھ آئے گی کہ کسی کے پاس یا دور جانے سے محبت ختم نہیں ہوتی، محبت کو کچھ نہیں ہوتا، محبت اپنی جگہ قائم رہتی ہے۔ یہ باتیں سوچنے کے بعد بلال عبداللہ اپنے دل کو سنبھال لے گا اور وہ صدف کے گھر جا کر اس کی شادی میں شامل ہو جائے گا۔ نہ صرف شامل ہوگا بلکہ صدف کی شادی کے سارے اخراجات وہ اپنے سر پہ لے لے گا۔ لیکن ناظرین، یہ شادی کبھی بھی کامیاب نہیں ہو پائے گی، بلکہ مجھے تو یوں لگ رہا ہے کہ یہ شادی شاید رخصتی تک ہی نہ پہنچ پائے، کیونکہ آپ تانیہ کو شاید بھول گئے ہو۔ اگر تانیہ کو پتہ چلا کہ عمار صدف سے شادی کر رہا ہے تو یقیناً وہ پاکستان واپس تو ضرور آئے گی، تو جب اس کی بھی انٹری دوبارہ ہوگی تو ڈرامے کی کہانی مزید انٹرسٹنگ ہو جائے گی۔ تو اس طرح سے شاید بلال عبداللہ اور صدف کے ملنے کی امید پیدا ہوئی ہے۔ آپ کی اس ڈرامے کے بارے میں کیا رائے ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔